बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 7 जनवरी बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे कि एहतसाब अदालत लाहौर की जानिब से एक अहम फैसला आता है जिसमें शहबाज शरीफ और उनका टब्बर जो है वो खास तौर पर उनके खिलाफ, उनकी बेटी और उनके दामाद के खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई आती है। इसकी डिटेल क्या है वो भी आपके सामने रखूंगा। साथ ही साथ हमजा शहबाज जेल में चलने फिरने से कैसे कासिर हो गए हैं, उनको क्या बीमारी लाहक हुई है, उसकी डिटेल को भी हम जानेंगे। और एंड पे मैं डिस्कस करूंगा कि मौलाना फजल रहमान को बन्नू जलसे से पहले जो 10 अफराद, अहम अफराद जो खाना खिलाने वाले थे, खाबे खिलाने वाले थे, उनके खिलाफ क्या बड़ा फैसला आया है, उसकी डिटेल को भी हम जानेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपके कोई सवालात होते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में वो सवालात भी पूछ सकते हैं। अब हम आ जाते हैं आज की पहली खबर की जानिब, और वो है एहतसाब अदालत लाहौर ने आज एक अहम कार्रवाई पर समाअत की। और मैं आपको बता दूं, जितने भी करप्शन से रिलेटेड अहम केसेस हैं, जिनमें मनी लॉन्ड्रिंग केस है, रमजान शुगर मिल केस है, या साफ पानी कंपनी केस है जिसकी आज समाअत थी, इस तरह के केसेस में जो मेन पार्टी, अक्यूज्ड पार्टी रहती है वो शरीफ माफिया ही है। क्यों? क्योंकि शरीफ माफिया ही है जिसने जो है वो 20-25 साल इस मुल्क पे जब हुकूमत की है, तो उन्हीं के खिलाफ जो है वो ज्यादातर केसेस हैं। क्योंकि प्रोजेक्ट्स और पंजाब में खासकर गाहे बगाहे इन्हीं की हुकूमत पिछले चंद अशरों में रही है, तो अब जो है मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के हवाले से सवालात के जवाबात भी इन्हीं को देने पड़ते हैं। साफ कंपनी करप्शन रेफरेंस केस भी उन्हीं में से एक है जिसकी आज समाअत थी, और इसमें नैब प्रोसिक्यूटर ने जज अमजद परवेज चौधरी साहब को यह बताया कि मुसलसल मुल्जिमान को नोटिस जारी किए जाने के बावजूद शहबाज शरीफ की बेटी राबिया इमरान और शहबाज शरीफ का दामाद इमरान अली यूसुफ पेश ना हुए, और उन्होंने जो है वो कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को अब्यूज करने की कोशिश की और इस प्रोसेस को बिल्कुल ही जो है वो फॉलो ना किया, जिस पर जज अमजद परवेज साहब ने आज उनके नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। और ये भी कहा है कि उन्हें 23 जनवरी तक जो है वो गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाए ताकि उनके खिलाफ कार्रवाई हो सके। मैं आपको बता दूं, एक तो ये है कि एक जानिब शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, जो कि मुख्तलिफ केसेस में उनको सजा हो चुकी है, वो जेल जा चुके हैं। दूसरी जानिब इनका जो पूरा टब्बर है, पूरा खानदान है, चाहे नवाज शरीफ का हो या शहबाज शरीफ का हो, ये लोग कोर्ट की मुख्तलिफ प्रोसीडिंग्स में मतलूब हैं, लेकिन बाज लोग ऐसे हैं जो इश्तिहारी होने के बावजूद कोर्ट के जो है वो प्रोसेस को फॉलो नहीं करते। शहबाज शरीफ हो गया, उनके बेटे हो गए, और इसके अलावा मैं आपको बता दूं उनकी बेटी राबिया इमरान हो गई, उनका दामाद इमरान अली यूसुफ हो गया, नवाज शरीफ हो गया, नवाज शरीफ के बेटा हुसैन नवाज हो गए। ये सारे लोग, अगर जितनी बड़ी लिस्ट है कि इनके फ्रंटमैन हो गए, इनके बाकी लोग जिनके नाम पे इन्होंने अकाउंट्स खुलवाए थे, वो सब अदालतों को मतलूब है। लेकिन ये लोग कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को कोशिश करते हैं किसी तरह अब्यूज कर लें, लेकिन किस हद तक बकरे की मां खैर बनाएगी। आखिर जो है वो इन पे प्रोसेस जो है वो अपना शिकंजा जकड़ता है, और इनको जो है एहतसाब के कटहरे में आना होगा। जैसे आज इनके खिलाफ जो है वो नाकाबिले जमानत गिरफ्तारी वारंट जारी हुए हैं, जिसकी बुनियाद पर इन्हें 23 जनवरी को गिरफ्तार करके अदालत में पेश किए जाना है। इस हवाले से जो भी अपडेट होगी वो भी आपको बताऊंगा। अब हम आ जाते हैं हमजा शहबाज की जानिब। हमजा शहबाज ने आज रमजान शुगर मिल जो केस है, शुगर से रिलेटेड केसेस ऐसे हैं कि जिसमें जो है वो बड़े कमीशन हुकूमत की जानिब से बनाए गए, और भी अभी तक जो है वो केसेस चल रहे हैं, क्योंकि ये माफिया इतना मजबूत था, इसको इतनी बड़ी बैकअप हासिल था इन लोगों की तरफ से, जो लोग सियासी थे, जो लोग प्रोटोकॉल वाले थे, और इन लोगों जो पब्लिक ऑफिस होल्डर लोग थे, इन्होंने जो है प्रोटेक्ट किया हुआ था। अभी तक उनके खिलाफ कार्रवाइयां चल रही हैं, और हमजा शहबाज भी उन्हीं में से एक हैं। हमजा शहबाज ने आज ये किया कि उन्होंने जो है वो अदालत में आज जो है वो पेश ना हुए, और उन्होंने कहा कि मेरे घुटने में दर्द है और मेरी टांग में बिल्कुल ही चलने फिरने से जो है वो कासिर हूं। उनके जेल हुकाम के जो डॉक्टर हैं उन्होंने जो है अदालत में ये दरखास्त भी जमा कराई, जिस पर जज साहब जो है वो बरहम भी हुए, और उन्होंने कहा कि आपने अगर रिलीफ लेना होता है तो दरखास्त आप सही तरह लिख के दिया करें, ये आपकी बात जो है वो जबानी नहीं चलनी, जबानी कलामी नहीं चलनी। तो इस हवाले से हमजा शहबाज ने जो है वो आज समाअत को ज्वाइन नहीं किया। अब हम आ जाते हैं दूसरी खबर की जानिब, और वो है कि कैसे मौलाना फजल रहमान, जो कि खाबे खाने के हवाले से मशहूर है इंतहाई, और जो भी कंपनी को पार्टी के अजलास हो या कोई अजलास हो या कोई भी जलसे जुलूस हो, इस तरह की सिचुएशन हो, उससे पहले जो भी खाने का इंतजाम किया जाता है बाकी पार्टियों की जानिब से, उसमें मौलाना फजल रहमान का खास तौर पर जो है ख्याल किया जाता है, क्योंकि वो हलवा खाने के हवाले से और बाकी चीजें खाने के हवाले से
انتہائی مشہور ہیں، لسی بھی ان کی بڑی مشہور ہے۔ اس حوالے سے جب بنو میں جلسہ تھا، یقیناً ان کی اپنی پارٹی کی میزبانی تھی، ان کی اپنی پارٹی نے میزبانی کے چکر میں جن 10 افراد کو گول کیا اور ان کو کھڈے لائن لگوایا، ان میں ایک بنیادی مرکز صحت ہے بنو میں، وہاں پہ انہوں نے اس کو باورچی خانے میں کنورٹ کیا۔ اس میں ان 10 افراد میں ایک خاتون افسر بھی شامل ہیں، اور وہاں پہ مولانا فضل الرحمان کے لیے بالخصوص جو ہے وہ کھانے تیار کیے گئے، جن میں حلوہ بھی ہے، باقی بٹیر اور اس طرح کی جو ہے وہ ایک وسیع و عریض جو ہے دسترخوان تھا جو سجایا گیا۔ بعد میں ان غداروں نے اس جلسے میں نہ صرف یہ کھانے کا یہ حق ادا کیا، اس ملک کی نمک کھانے کا، اور نمک حرامی یہ کی کہ ان لوگوں نے جو ہے وہ اس ملک کے خلاف نعرے بازی کی۔ خاص طور پر امیر حیدر ہوتی نے، ANP کے وہ سربراہ ہیں، انہوں نے جو ہے کل جب تقریر کی اس دوران کارکنوں کی جانب سے ایسے متنازع جو ہے نعرے لگائے گئے جس میں جو ہے افغانستان سے ریلیٹڈ جو یہ کلیم کرتے ہیں کہ یہ ساری سرزمین پشاور تک جو ہے افغانستان کا حصہ ہے، اور یقیناً ایسے لوگ جو ہے غدار ہیں۔ اس سے بڑا غدار اور کون ہو سکتا ہے کہ جو شخص اس ملک کا کھائے، اس ملک کا پیے، اس کے باوجود ایسی کاروائیاں کرے کہ وہ اپنے جلسے جلوس میں اس ملک کے خلاف جو ہے نعرے لگائے، لیکن اب شاید یہ نہ بچ سکیں اور اب کارروائی کا شکنجہ ان پر بھی پڑنے جا رہا ہے۔ مفتی کفایت جو کہ کافی دنوں سے روپوش ہے اور وہ سامنے نہیں آ رہا، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ وہ کہیں سندھ کے کسی مدرسے میں چھپا ہوا ہے، لیکن کب تک چھپے گا؟ KPK IG کی جانب سے مختلف جو 4 صوبوں کے IGs ہیں ان کو لیٹر لکھ دیے گئے ہیں اور انہیں بتایا گیا ہے کہ یہ ہمیں مطلوب ہے، اور ان پر باقاعدہ طور پر جو ہے پشاور تھانے میں مقدمہ بھی درج ہو گیا ہے۔ میں آج ایک اہم بات اس سلسلے میں آپ کو بتا دوں، آرٹیکل 6 کے تحت غداری کا مقدمہ ان پر قائم ہوا ہے، اور مفتی کفایت تب سے فرار ہے۔ مفتی کفایت جو بوانگ دہل کہتا تھا، فوج کو جو ہے وہ بدنام کرنے کی کوشش کرتا تھا، ملک کی سلامتی کے اداروں کے خلاف بھونکتا تھا، اور ایسی باتیں کہتا تھا جو یقیناً ایک شخص کو، ایک لیڈر کو، ایک پارٹی کے سربراہ کو کسی طور پر بھی زیب نہیں دیتی، وہ یہ کام کرتا تھا۔ اس کے خلاف یہ کارروائی کا شکنجہ مزید تیز ہوا ہے، اور میں آپ کو بتا دوں کل جو انہوں نے جو باتیں کی ہیں، انہوں نے جو نعرے لگائے ہیں اور ملکی غداری کی ہے، اس سے ریلیٹڈ 45 افراد کے خلاف جو ہے وہ کاروائیاں شروع ہو چکی ہیں، گرفتاریاں عمل میں لائی جا رہی ہیں۔ بنو میں اب ان کے کارکن ڈھونڈنے سے بھی نہیں مل رہے، اور سچویشن یہ کریٹ ہو گئی ہے، اطلاعات یہ بتاتی ہیں کہ انہوں نے نعرے تو وہاں پہ لگا لیے، لیکن اس کے بعد جب ان پہ جو ہے وہ وار جو پڑ رہا ہے وزارت داخلہ کی جانب سے، خاص کر کیونکہ وزارت داخلہ اب شیخ رشید احمد کے پاس ہے، اور شیخ رشید احمد کسی طور پر بھی ان کو کسی قسم کی چھوٹ دینے کے چکر میں نہیں ہے، اور ان کی جانب سے یہ مسلسل کہا جا رہا ہے کہ اب جو ہے وہ آپ کو کسی قسم کی معافی نہیں ملے گی، آپ کو جو ہے وہ حساب دینا پڑے گا ان باتوں کا جو آپ جلسے جلوسوں میں کرتے ہیں، چاہے آپ پرائیویٹ کسی محفل میں کریں یا پھر آپ باہر کسی اس میں کریں، آپ کو جو ہے حساب دینا پڑے گا۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔